बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं असलम भाई आपसे मुखातिब हूँ। आज हम आपके सामने सुल्तान महमूद गजनवी के हालात जो है वो तफसील के साथ बयान करेंगे। जहाँ तक सुल्तान महमूद गजनवी का ताल्लुक है तो ये एक अजीम फातिह, एक बहुत बड़ा सलार था। मुस्लिम तारीखदानों ने इस पर काफ़ी रोशनी डाली है और इसका शुमार जो है दुनिया की जो चोटी के मुजाहिदों में शुमार किया जाता है। लेकिन जो गैर मुस्लिम है उन्होंने इसकी लंबी चौड़ी फतूहात को अच्छी नज़र से नहीं देखा और इसे लुटेरा और कातल और इसके अलावा लूट मार करने वाला बताया, हालांकि ऐसा नहीं है। सुल्तान महमूद गजनवी जो है वो बेसिक तौर पर, बुनियादी तौर पर इस्लाम की अशात के लिए निकला था। ये कहना कि वो लूट मार करता रहा है, अगर वो ऐसा करना चाहता, दौलत का हरीस होता, लालची होता, तो जिस तरह उसने हिंदुस्तान को फतह कर लिया था, वो यहाँ अपनी हुकूमत करके अपने ख़ानदान के लिए एक बेहतरीन जो है वो ख़ानदानी हुकूमत कायम कर लेता। कोई उसे रोकने वाला, मना करने वाला नहीं था। लेकिन उसने ये सारा काम इस्लाम के अशात के लिए किया। इसलिए वो किसी भी जगह, किसी भी मंदिर, किसी भी शहर पर अचानक हमला आवर नहीं होता था, आता था, बता के आता था और फिर सबसे पहले ये पेश करता था कि इस्लाम कबूल कर लो। अगर कोई नहीं करता था तो फिर वो उन पर हमला आवर होता था, वरना नहीं। ये उसका कायदा को दिया था। तो इसके अलावा नहीं, वो किसी पर नाजायज उसने हमला नहीं। लोगों ने उसके किरदार को जितलाने की कोशिश की है और ये उसके साथ बहुत बड़ी ज्यादती है। सुल्तान महमूद गजनवी का जो बाप था सुबकतगीर, वो तुर्कस्तान के एक छोटे इलाके के सरदार का बेटा था। जब दुश्मनों ने उस पर हमला आवर हुआ तो सुबकतगीर को गुलाम बना लिया गया। 4 साल तक वो उनकी गुलामी में रहा। उसके बाद उन्होंने बेच दिया। उसके बाद ऐसा हुआ कि वो बेचारा एक हाथ से दूसरे हाथ में बिकता हुआ खुरासान के हुक्मरान अल्पतगीन तक पहुंचा। जब अल्पतगीन तक पहुंचा तो अल्पतगीन ने जब उसका जायजा लिया कि ये एक बेहतरीन सलार है, जंगों का इंतहाई उम्दा और मायारी जो है वो तजर्बा रखता है, तब उसने उसकी इज्जत अफजाई की और उसे गुलाम नहीं समझा। जब तक ये अल्पतगीन के पास था तो इसकी माली हालत कोई अच्छी नहीं थी। इसके पास एक घोड़ा था जिस पे बैठ के ये अमूमन शिकार के लिए निकलता था। एक रोज जब ये शिकार के लिए निकला तो उसने देखा एक हरन है और एक उसके साथ उसका बच्चा है। इसने घोड़ा दौड़ाया और बच्चे को पकड़ने की कोशिश की और बच्चे को इसने पकड़ लिया। जब ये बच्चे को पकड़ के घोड़े पे सवार होकर चल दिया तो उसने देखा हरन तो पीछे आ रही थी, हल्दी पीछे पीछे। उसने सर फेंका, ऐसा महसूस हुआ उसे कि वो उदास है अपने बच्चे के लिए। चुनाचे उसने घोड़े को रोका, बच्चे को नीचे उतार दिया और जब वो बच्चा अपनी माँ के पास चला गया तब वो अपने घोड़े पर सवार हुआ और आगे चल गया। उसी रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबकतगीन को ख्वाब में मिले और उसे कहा कि नासरुद्दीन, तूने एक बेज़बान पर रहम किया, उसके बच्चे को छोड़ा है। अल्लाह ने तुम्हारे इस फेर को बड़ा पसंद किया है, लिहाजा तुम्हें हुकूमत अता की जाती है। ये इसके लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ था। चुनांचे ऐसा हुआ कि इसने गजनी की तरफ से आके कुछ इलाके फतह किए और ये हिंदू के खिलाफ जंग करता हुआ दरियाए चिनाब को अबूर करने के बाद सोजरा पहुंचा। सोजरा वजीराबाद के पास एक बड़ा तारीखी शहर है शमाल की तरफ। जब वो वहाँ था तो उसने एक ख्वाब देखा। उसने देखा मेरे घर के आसमान से एक बहुत बड़ा दरख्त फूटा जिसके साए में खलकत बैठी और इस्तराहत और आराम कर रही है। वो बड़ा परेशान हुआ कि ये कैसा ख्वाब है। उसके साथ ही उसे अपने बेटे की पैदाइश की खबर दी गई, महमूद। वो
दिन जो था वो 10 मुहर्रम हिजरी 361 था, और यही दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन था। चुनाचे हुजूर ने चूंकि बुत परस्ती के खिलाफ जहाज किया था, जब आप पैदा हुए तो काबा के बुत ऊंधे मुंह गिरे, ईरान का आतश कदा जो बर्फ से रोशन था वो बुझ गया। चुनाचे उसने दुआ की अपने बेटे के लिए, नाम उसका हुजूर के नाम पर, आपका नाम मोहम्मद था, उनका नाम महमूद रखा, और दुआ किया अल्लाह जिस तरह मेरे प्यारे पैगंबर ने जहाज किया मुसलमानों के अपने बुतों के खिलाफ, इस तरह मेरे बेटे को भी तौफीक देना। इसके बाद परवरिश पाता रहा महबूब। जब परवरिश पाता तो उस वक्त हिंदुस्तान के शिमाली इलाकों में एक जबरदस्त ताकतवर राजा था, और वो राजा ने इर्द गिर्द के सारे राजों को देश किया हुआ था। उसका नाम था जयपाल। अब चूंकि अफगानिस्तान के कुछ हिस्से पर सबकतगीन जो है वो काबिल था, गजनी में इसका मकसद बरकत था, चुनांचे ये हिंदुस्तान तक पहुंचने का अपना रास्ता साफ करने के लिए इनकी मंशा थी दोनों बाप बेटे की कि हिंदुस्तान में इस्लाम के साथ का काम करेंगे। चुनांचे ये मगर जनूब की तरफ राजा जयपाल था। राजा जयपाल का मरकजी शहर हुंड था। ये हुंड एक पुराना शहर था जो सिंध के करीब स्वाबी के मुकाम के करीब था, और दूसरा पेशावर। ये पेशावर और हुंड का राजा था, और उसके बाद इसके बेटे आनंदपाल ने पंजाब का बहुत सा इलाका करके लाहौर भी कोई फतह कर लिया था, अपनी सल्तनत को वसी कर लिया था। चुनांचे राजा जयपाल और इसके दरमियान जो है वो जंग हुई, जिसमें इसके बाद सुबकतगीन ने उसे शिकस्त दी और जयपाल भाग गया। वो उस वक्त सुल्तान ने उसे गिरफ्तार कर लिया, लेकिन उससे जंग का तावान लेके उसे माफ कर दिया। उसके बाद जब सुबकतगीन बहुत हो गया तो 998 में महमूद गजनी ताज तख्त का मालिक बना, तो उन्होंने फिर पर्द पुर्दे निकालने शुरू कर दिए राजा जयपाल। अब जब ये सूरत हाल हुई तो फिर सुल्तान महमूद गजनी ने अपने हमला आवर होने का जो है वो सिलसिला शुरू किया। चूंकि उसके मशरक की तरफ राजा जयपाल था बड़ा ताकतवर, और उसके पास अफगानिस्तान का इलाका भी था, खैबर का आसपास का, जलालाबाद का। चुनांचे सबसे पहला हमला सुल्तान महमूद गजनी ने खैबर के मगरब में किया था कि आगे बढ़ने का रास्ता साफ हो, और उसने जलालाबाद के अलावा बन्नू और टल पर भी कब्जा कर लिया, और आसपास के इलाकों पर भी कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद उसने अपनी हालत बेहतर कर ली। अब जब राजा जयपाल को खबर हुई तो उसने इलाके वापस लेना चाहे। चुनाचे पहली जंग तो खैबर के आसपास हुई, दूसरी जो जंग थी सुल्तान महमूद गजनवी थी वो राजा जयपाल के साथ हुई, ये हुंड और पेशावर के करीब। अब ऐसा हुआ कि सुल्तान महमूद गजनवी के बाद के दौर में पेशावर फतह हो गया था, लेकिन बाद में जयपाल ने फिर कब्जा कर लिया। राजा जयपाल 12,000 सवार, 32,000 प्यादे और 300 हाथी लेकर मुकाबले पर आया, और सुल्तान महमूद गजनवी उसके मुकाबले में 15,000 का एक लश्कर ले गया, और राजा जयपाल को उसने 32 शिकस्त दी और उस पर तावान किया। और जब तबान लगाया तो चूंकि ये 2 बार शिकस्त खा चुका था, लिहाजा इसने जाकर खुद की शिकस्त। ये 2 हमले हो गए, इसके 17 हमले हैं। 2 हमले के बाद जिस वक्त तो राजा पाल सुल्तान महमूद गजनवी के मुकाबले पे आया, तो एक और राजा जिसको राजा भाटिया कहते हैं वो भी इसकी मदद के लिए आया था। राजा भाटिया बेरा पिंडी भटिया और शाहपुर का राजा था।
اب یہ پال کو شکست دینے کے بعد سلطان محمود غزنوی نے اپنے تیسرے حملے کی ابتدا کی. اس نے بیرا کا رخ کیا. راجہ بھاٹیا تھا, اسے یہ بیان تھا کہ میری بڑی طاقت ہے, میں سلطان محمود اپنے مرکز سے دور ہے, میں اس کو شکست دے دوں گا. لیکن جب دونوں لشکر ٹکرائے تو سلطان محمود نے اسے بدترین شکست دی. وہ بھاگا میدان جنگ سے, اور سلطان محمود کے لشکریوں نے اس کا تعاقب کیا. جب اس نے دیکھا کہ آپ مجھے یہ چھوڑیں گے تو پکڑ لیں گے, تو اس نے خنجر اپنے آپ کو مار کر خود پیچھے کر دیا. یہ سلطان کا تیسرا حملہ تھا. سلطان کا چوتھا حملہ ملتان پہ تھا. ملتان اس وقت کرامتا کے قبضہ میں تھا. یہ بھی بڑے عجیب لوگ تھے, انہوں نے اسلام کو بڑا نقصان پہنچایا. یہ کرامتا کا جو بانی تھا وہ گٹھنے کاٹ کر تھا, چھوٹے کاٹ کر تھا, ٹانگیں اس کی خامدار تھی, آنکھیں اس کی سرخ تھی, اس کے لیے اس کو قیمتی کہتے تھے. انہوں نے عالم اسلام کو بڑا نقصان پہنچایا ہے. اس کے ایک کرامتی ابو طاہر نے خانہ کعبہ کے جو ہے وہ دروازے کھول لیے تھے, اور کافی عرصے کے لیے وہاں سے حجر اسود بھی اٹھا لیا تھا, اور لوگوں کو کافی عرصہ تک انہوں نے حج بھی نہیں کرنے دیا. اور سلطان محمود غزنوی ان لوگوں سے بڑا ناراض تھا, لہذا اس نے ملتان کا رخ کیا. جب ملتان کا رخ کیا تو وہ ان کی بھی بڑی طاقت تھی کرامتیوں کی, لیکن سلطان نے انہیں ایسا مارا کہ یاد رکھا انہوں نے بڑا, جو انہوں نے مسجدوں کو جو نقصان پہنچایا ہوا تھا اس کا بھی سلطان نے انتقام لیا. ان کو کاٹ کے رکھ دیا, اور شہر کے اندر جس عمارت کو یا جس مسجد کو انہوں نے نقصان پہنچایا تھا وہ سلطان نے دوبارہ تعمیر کی, اور لوگوں کی بھی دیکھ بھال کی جن کا نقصان ہوا تھا. یہ چوتھا حملہ. پانچواں حملہ پھر بیرا کی طرف. بیرا کا جب پہلا بادشاہ مر گیا بھاٹیا, تو بادشاہ کے بعد اس کا بیٹا وہ تخت نشین ہے. اس کے جو بیٹا تھا وہ پہلے تو سلطان کا وفادار تھا, اس کے بعد اس نے پردے نکالنے شروع کر دیے, دوسرے راجاؤں کے ساتھ مل کر سازشیں کرنے لگا کہ مسلمانوں پر حملہ ور ہوں. اور یہ جب انہی کاموں میں مصروف تھا سلطان کے پاس خبر پہنچ گئی تو سلطان آیا, حملہ آور ہوا, اور اس نے بھاگنے کی کوشش کی شکست کے بعد, لیکن سلطان نے تو پکڑ لیا. سلطان سے اس نے معافی مانگی, اور پھر سلطان کا آئندہ وفادار رہنے کا جب اس نے تہیہ کیا اور جرمانہ بھی دیا جنگ کا, تو سلطان نے اسے بھاٹیا اور شاہپور کا پنڈی پٹیاں کا جو ہے وہ راجہ رہنے دیا. 5 حملے ہوئے. چھٹا حملہ جب راجہ جے پال مار گیا تو اس کی جگہ اس کے بیٹے آنند پال نے سنبھالا. آنند پال بھی جب پردے نکالنے لگا تو چھٹے حملے کے طور پر سلطان محمود نکلا. راجہ آنند پال کو اس نے بدترین شکست دی, اور وزیر آباد, سودرا, سیالکوٹ اور کانگڑا پر قبضہ کر لیا. یہ شہر راجہ آنند پال سے چھین لیے گئے. راجہ آنند پال بھاگا, اس کی جگہ اس کا بیٹا ترلوکن جو ہے وہ حکمران بن گیا, لیکن وہ مشرق کی طرف چلا. اب آگے 6 حملے ہو. اب جو 7واں حملہ تھا سلطان محمود غزنوی کا, وہ نارائن پر تھا. نارائن کو اتنی جدوجہد نہیں کی, اس پر سلطان نے قبضہ کر لیا. 8واں حملہ پھر ملتان کا تھا. پہلے حکمران کے بعد ملتان میں ایک شخص محمود حکمران ہوا, اس نے بھی ملتان میں لوگوں پر جبر و ظلم کرنا شروع کر دیا ہے. اس نے اس وقت سلطان جو ہے وہ ترکستان میں اپنے دشمنوں سے جنگ کر رہا تھا. اس کا خیال تھا کہ سلطان اس وقت ترکستان میں کہاں ملتان کی طرف آئے گا, لیکن جب سلطان کو خبر ہی تو ہوا کہ وہ طوفان کی طرح آیا.
आते ही जंग उसने छेड़ी और 32 शिकस्त थी महमूद को उसे गिरफ्तार करके अपना साथ गजनी ले गए। ये 7वें हो गए, 8वें हो गए। फिर 9वां हमला जो है वो थानीसर पे हमला करके इसने उस पर कब्जा किया। सुल्तान का 10वां हमला जो था वो मारगला, मीरपुर और नजना पर था। दरअसल राजा जयपाल का जो पोता था उसका नाम था भीमपाल। इस भीमपाल ने इन इलाकों पर कब्जा करके फिर मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी थी। चुनाचे इसकी सरगोबी के लिए सुल्तान महमूद गजनी फिर आया। भीमपाल को उसने 32 शिकस्त थी और भीमपाल शिकस्त उठाकर कश्मीर की तरफ भाग गया। वहां जाके पनाह ली। कश्मीर के राजा का नाम उनकी संग्राम था। जब सुल्तान को पता चला कि इसने वहां जाके पनाह लिया तो उसने अपने अगले हमले की इब्तिदा की। वो कश्मीर पर हमला आवर हुआ और राजा संग्राम को शिकस्त दी और वहां से भीमराय जो है भीमपाल भाग निकले। इसके बाद सुल्तान का जो अगला हमला था वो दिल्ली, अम्बाला, बंदरबान और इस किस्म के शहरों पर था और इसमें संग्राम का राजा संग्राम ने भी सुल्तान का साथ दिया था। इसके बाद जो सुल्तान है दिल्ली और दूसरे इलाकों को फतह करने के बाद सुल्तान ने जो अगले हमले में दरियाए जमुना का जो मगरबी इलाका था वो सारा हमला और होकर साफ कर लिया और उसे अपने कब्जे में कर लिया। उसके बाद अगले हमले में जो 14वां बनता है, सुल्तान ने काफिरिस्तान का रुख किया। काफिरिस्तान में उस बड़ी बड़ी बुत परस्ती होती थी, उन दिनों बुत परस्ती के ये सख्त खिलाफ। जब सख्त खिलाफ था इसने सोचा कि इन बुत परस्तों की खैर इनको नहीं छोड़ना चाहिए। उस वक्त वो कहीं मजलूम भी नहीं था, लिहाजा काफिरिस्तान पर हमला हुआ। हमला होने के बाद उसने, वो बहुत अजीब इलाका था, छोटे मोटे दर्रों से गुजरना पड़ता था, ऊंचा नीचा जो है पहाड़ियाँ से गुजरने के बाद जब हमला हुआ तो उन्होंने अतार भी कर लिया। उनमें से बहुत सारे लोगों ने इस्लाम भी कबूल किया। काफिरिस्तान के बाद बारी आती है कलंजर की। ये 15वां जो है हमला है कलंजर जो है बुतों के लिए, हिंदुओं के बुतों के लिए बड़ा मशहूर था। सुल्तान जब उसका रुख किया तो पहले रास्ते में ग्वालियर आता था, ग्वालियर पर चढ़ दौड़ा। ग्वालियर के राजा ने एक पैगाम भिजवाया कि आप क्या चाहते हैं। आपने कहा इस्लाम कबूल कर लो वरना जंग के लिए तैयार हो जाओ। राजा ने बहरहाल मेहनत मताजी करके माफी मांग ली और कभी सुल्तान के मफाद को नुकसान न पहुंचाने का अहद किया। सुल्तान ने उसे माफ किया और कलंजर का रुख किया। चुनाचे कलंजर को भी उसने पता कर दिया। सुल्तान का 16वां हमला सोमनाथ पे था। जब उसने बहुत से उन शहरों को तबाह किया जहाँ बुत थे, तो उसने पूछा लोगों से कोई ऐसा शहर भी है जहाँ बुत हो, तो लोगों ने बताया सबसे बड़ा बुत तो सोमनाथ में अभी है। अच्छा, लोगों ने कहा लेकिन वहां जाना बड़ा मुश्किल है। सुल्तान ने कहा जाना मेरा काम है। बराबर उसने लिए और पहुंचा अपना सोमनाथ। सोमनाथ मंदिर की इमारत 13 मंजिला थी। उसके ऊपर सोने, असली सोने के 14 लाटू लगे हुए थे
جو سورج کی روشنی میں اور رات کو چاندنی کی وجہ سے چمکتے تھے. بدھ جو تھا سومناتھ کا وہ کافی زمین کے اندر تھا اور 6 فٹ تقریباً زمین سے باہر تھا. بدھ کی یہ حالت تھی کہ روز اس کو گنگا کے پانی سے نہلاتے تھے اور کشمیر سے پھول لا کر اس کے گلے میں ڈالتے تھے. کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی کہ آگے پیچھے دریائے گنگا سے پانی لاتے تھے اور اس کو غسل دیتے تھے. اس کے علاوہ اس کے مندر کے اندر 500 جو داسیاں تھیں، انتہائی خوبصورت لڑکیاں جو زیادہ تر وزیروں کی امیروں کی تھی، جو وہاں خدمت کرتی تھی بدھ کی بھی اور پنڈتوں کی بھی. اس کے علاوہ 300 غریب لڑکیاں تھیں جو چھوٹا موٹا کام کھانا پکانے کا وہاں اس مندر کے اندر کرتی تھی، اور اس کے اندر 300 حجام تھے. جب لوگ آتے تھے تو ان کی حجامت وغیرہ کرتے. اس بدھ کی بڑی آمدنی تھی. اس کے متعلق ہندوؤں کا یہ بھی عقیدہ تھا کہ جو آدمی مرتا ہے اس کی روح سومناتھ بدھ کے پاس چلی جاتی ہے. آگے سومناتھ چاہے جس کے اندر وہ چاہے وہ روح ڈال دے. سلطان محمود غزنوی بھی جب وہاں پہنچا تو ہندوستان کے سارے راجا اپنا لشکر لے کر وہاں پہنچ گئے بدھ کی حفاظت کے لیے. سلطان نے ان کی پرواہ نہیں کی. اس موقع پر ہندوستان کے سارے راجوں نے منت کی کہ ہندوستان کی دولت کے انبار ہم آپ کے قدمے لگا دیتے ہیں، اس بدھ کے نہ چھیڑو. آپ نے نہیں، اسی کو تو میں نے توڑنا. چنانچہ سلطان داخل ہوا بدھ کے اندر اور اپنا مارا اس نے بدھ اور پاش کر دیا بدھ کے، اور بدھ کے اندر سے بے شمار دولت جواہرات قیمتی سونا نکلا. پھر اس بدھ کے جو ٹکڑے ہوئے اس کو سلطان محمود غزنوی لے گیا اور غزنی کی گلیوں کے اندر وہ بدھ وہ پتھر ڈالے تاکہ لوگ اس بدھ کے پتھروں کو اپنے پاؤں تلے رون دیں. یہ سلطان کا سول معاملہ تھا. اب سلطان نے سارے بتوں کا خاتمہ کرنے کے بعد سومناتھ کو فتح کر کے واپسی کا سفر کیا. جب وہ پانیناتھ کے قریب آیا، پانیناتھ جہاں پنجاب کے 5 دریا مل کے ایک دریا بنتا ہے اس کو پانیناتھ کہتے ہیں. یہاں لوگوں نے کہا کہ یہاں ڈاکو بہت ہیں اور انہوں نے جینا حرام کر رکھا ہے، ہر روز وہ کوئی نہ کوئی واردات کرتے. سلطان نے اپنے جاسوسوں کو کہا کہ دیکھو ان کا جائزہ لو. کیا سلطان کو رپورٹ ملی کہ ان کے پاس 4000 کشتیاں ہیں جن کے ساتھ وہ وارداتیں کرتے ہیں سمندر سے نکل کے. سلطان نے جب یہ کیا، سلطان نے اپنی 1400 کشتیاں بنائی، کشتیاں کھڑی کرنے کے لیے گڈھا بنایا. پھر ان کشتیوں کے لیے سلطان نے ان پر حملہ کیا، اور وہ اصل میں ہندو جاٹ تھے اور سارا وہ گزارا جو تھے وہ سارا گزارا لوٹ مار سے کرتے تھے. لہذا اپنے 17ویں حملے میں سلطان نے ان جاٹوں کا بھی خاتمہ کر دیا. یہ ہندوستان پر 17 حملے تھے سلطان کے. اس کے علاوہ ترکستان پر بھی سلطان نے بہت حملے کیے. مورخین کہتے ہیں کہ اپنے 32 سالہ دور میں سلطان محمود نے اپنے 32 سالہ دور حکومت میں لگ بھگ 40 حملے کیے، اور ان 40 حملوں میں کہیں بھی کبھی بھی اسے شکست کا سامنا نہیں کرنا پڑا. جو بھی دشمن اس کے سامنے آیا اس نے اسے زیر کیا اور اس پر فتح حاصل. اس کے بعد سلطان جاٹوں کا خاتمہ کرنے کے بعد واپس گیا، اور اب قدرت کی ستمگری تھی کہ واپس جا کر سلطان دق کا مریض ہو گیا. سل یعنی ٹی بی ہو گئی سلطان کو، اور اسی دق سے سلطان 1030 کو فوت ہو گیا اور سلطان کو غزنی میں دفن کر دیا گیا. یہ حالات سلطان محمود غزنوی کے. جاتے جاتے پھر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ویڈیو پسند ہو تو اس کو لائک بھی کریں.